बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, एक अंदाजे के मुताबिक इस वक्त दुनिया भर में 70% अफराद मोटापा या इजाफी वजन का शिकार हैं, जबकि ऐसे अफराद मोटापा या अपना वजन कम करने के लिए जहां ज्यादा वक्त भूख का शिकार रहने को तरजीह देते हैं, वहीं वो मुख्तलिफ एक्सरसाइजेस भी करते हैं, लेकिन जो फायदा होता है वो ना होने के बराबर होता है। ज्यादातर लोग यही समझते हैं कि इंसान का तर्ज जिंदगी, खाने पीने का शौक, हर वक्त बैठे रहने, सोते रहने और वर्जिश ना करने की वजह से वजन बढ़ता है और वो मोटापे का शिकार रहता है। ताहम ये भी देखा गया है कि दुनिया में कुछ ऐसे अफराद भी हैं जो हर तरह की ग़िज़ाएं भी खाते हैं, ज्यादा वक्त तक बैठे रहने समेत कोई एक्सरसाइज भी नहीं करते, लेकिन फिर भी वो मोटापे का शिकार नहीं होते। और इसी तरह ये भी देखा गया है कि बाज अफराद अपनी ग़िज़ा को कम रखने समेत एक्सरसाइजेस का भी एहतमाम करते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो मोटापे का शिकार होते हैं। इसकी क्या वजूहात हैं, इस पर हम आज बात करेंगे। लेकिन आज की वीडियो में हम आपके लिए वजन कम करने का ऐसा अमल पेश करने जा रहे हैं कि जिस अमल से आपका वजन इंशाअल्लाह दिनों के अंदर कम होगा। आप हमारे आज के अमल को आजमाइएगा, इंशाअल्लाह आपका वजन हैरत अंगेज तौर पर कम होगा। ये वजीफा आपने कैसे करना है, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, ये हकीकत है कि मोटापा एक आलमी वबा बन चुका है। एक सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक मोटापे से सबसे ज्यादा मुतासर ममालिक में पाकिस्तान 9वें नंबर पर है। माहिरीन के मुताबिक नौजवान नस्ल और बच्चों में मोटापे के बढ़ते हुए मर्ज की वजह गैर सेहत बख्श खुराक और वर्जिश की कमी है। तिब्बी माहिरीन ने इस बात का अंदेशा जाहिर किया है कि 10 साल बाद हर 5 में से एक बालिग शख्स मोटापे का शिकार हो जाएगा। पाकिस्तान की नई नस्ल में मोटापा तेजी से फैल रहा है। मेडिकल साइंसेस के माहिरीन के मुताबिक नौजवान नस्ल और बच्चों में मोटापे के बढ़ते हुए रुझान की वजह गैर सेहतबख्श खुराक और वर्जिश की कमी है। दोस्तों, हम आपको वजीफे के बारे में भी बताते हैं, लेकिन इससे पहले आपको बताते चलें कि इंसान के मोटे होने या उनके वजन बढ़ने के हवाले से कई तहकीकात की जा चुकी हैं और हर बार इस हवाले से कोई न कोई नया सबब सामने आया है। ज्यादातर समझा और कहा जाता है कि वो इंसान ही मोटा होता है जो ज्यादा ग़िज़ाएं खाने समेत हर वक्त बैठे रहने को तरजीह देता है। बाज अफराद को ये भी कहा जाता है कि उनकी नौकरी इस तरह की है कि वो ज्यादातर कुर्सी पर बैठे रहते हैं और गाड़ी में सफर करते हैं, कोई वर्जिश भी नहीं करते, अपने काम की टेबल पर खाना खाते हैं, जिसकी वजह से उनका वजन बढ़ गया है। दोस्तों, मोटापे की चाहे जो भी वजह हो, बस आप हमारे बताए हुए वज़ाइफ को बतलाए गए तरीके पर करें। यकीन जानिए आपका वजन हैरत अंगेज तौर पर कम होगा और आपके दिल से हमारे लिए दुआएं निकलेंगी। आइए अब आपको बताते हैं कि ये वजीफा, ये अमल आपने कैसे करना है। इस अमल का तरीका मुलाहिजा फरमा लीजिए। याद रहे कि ये अमल आपने रात को सोते वक्त करना है या फिर सुबह नहार मुंह आपने ये अमल करना है। इस अमल के लिए आपको जो चीजें दरकार होंगी, पहले उन चीजों को नोट फरमा लीजिए। इस अमल के लिए आपको हींग का पाउडर चाहिए होगा और 1 गिलास नीम गर्म पानी चाहिए होगा। उस नीम गर्म पानी में आपने चाय का आधा चम्मच हींग का पाउडर घोल लेना है। याद रहे कि नीम गर्म पानी ज्यादा बेहतर है, वरना आप नॉर्मल पानी भी ले सकते हैं। पानी में हींग को घोल लेने के बाद आपने सूरह अलम नशरह लगा, जिसे सूरह अंशरह कहा जाता है, जो कि 30 पारे की मुख्तसर सूरत है, आपने इस सूरत को 41 मरतबा पढ़ना है। याद रहे कि अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। यानी सबसे पहले 11 बार दुरूद पाक पढ़ें, दुरूद इब्राहिमी या फिर कोई भी दुरूद, और उसके बाद 41 बार सूरह अंशरह और आखिर में दोबारा 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़कर इस पानी पर दम कर लेना है और इस पानी को दम करने के बाद पी लेना है। याद रहे कि आपने ये अमल या तो नहार मुंह करना होगा या फिर सोने से पहले ये अमल करना होगा
اور اس بات کا دھیان رہے کہ اگر آپ نے نہار منہ اس عمل کو کیا ہے تو پہلے آپ نے اس عمل کے کم از کم 30 منٹ بعد ناشتہ کرنا ہے، یا پھر جو بھی آپ نے کھانا ہے وہ کم از کم 30 منٹ بعد کھانا ہوگا۔ اور اگر آپ اس عمل کو رات کو سونے سے پہلے کر رہے ہیں تو پھر آپ کو اس عمل کے بعد کچھ کھانے کی اجازت نہیں ہے، یعنی دم کیا ہوا پانی پی لیں اور اس کے بعد کچھ کھائے پیے بغیر ہی سو جائیں۔ ناظرین، اس عمل کے بارے میں یہ بھی دھیان رہے کہ آپ نے اس عمل کو 71 دن کی نیت سے شروع کرنا ہے اور اس عمل کو مسلسل کرنا ہے۔ اس عمل میں ناغے کی گنجائش نہیں ہے۔ خواتین اس عمل کو ناغہ کے دنوں میں کسی اور سے دم کروا سکتی ہیں، لیکن اگر کوئی دم کرنے والا نہ ہو تو پھر خواتین صرف پاکی کے دنوں کو شمار کریں گی اور یوں 71 دن مکمل کریں گی، جبکہ مردوں کے لیے کسی قسم کے ناغے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ناظرین، یہاں پر آپ کو ایک اور عمل بھی بتائے دیتے ہیں، اور یہ عمل بھی وزن کم کرنے کا مجرب عمل ہے۔ اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، جسے ہم اکثر نماز والا درود کہتے ہیں، اور اس کے بعد سورہ فاتحہ 41 مرتبہ پڑھیں۔ اور یاد رہے کہ سورہ فاتحہ کو اس طرح پڑھنا ہے کہ ساتھ میں بسم اللہ بھی پڑھنی ہے، اور بسم اللہ کو سورہ فاتحہ کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے، یعنی بسم اللہ کی آخری میم کو سورہ فاتحہ کی الحمد کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے۔ اسی طرح سے 41 بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اور سورہ فاتحہ کے بعد اللہ کے 2 صفاتی نام یا عزیزو یا قہارو، ان دونوں کو ملا کر 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یاد رہے کہ ان ناموں کو ایک ساتھ پڑھنا ہے، الگ الگ پڑھنے کی اجازت نہیں ہے۔ ان ناموں کو 101 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے آخر میں دوبارہ 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، یعنی درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس وظیفے کو مکمل کرنے کے بعد آپ نے اس کو اتنے پانی پر دم کر لینا ہے کہ جسے آپ پورا دن استعمال کر سکیں۔ اور یاد رہے کہ آپ نے اس عمل کے دوران صرف یہی پانی استعمال کرنا ہوگا، اس پانی کے علاوہ آپ نے کوئی پانی استعمال نہیں کرنا۔ اگر پانی بچ جاتا ہے تو اس پانی میں مزید پانی ڈال دیں، لیکن آپ نے ہر روز اس پر عمل کرنا ہے اور پانی پر دم کر دینا ہے اور اسی پانی کو استعمال کرنا ہے۔ یاد رہے کہ آپ نے اس عمل کو 41 دن کی نیت سے کرنا ہے، اور یہ عمل بھی آپ نے مسلسل کرنا ہے۔ اس میں بھی کوئی ناغہ نہیں، اور خواتین اس عمل کو ناغے کے دنوں میں خود نہیں کر سکتی، اس لیے ان کے لیے اجازت ہے کہ وہ ان دنوں میں کسی اور سے عمل کروا لیں، لیکن اگر گھر میں کوئی ایسا شخص موجود نہ ہو تو پھر خواتین نے صرف باقی دنوں کو شمار کرنا ہے۔ ناظرین، آپ کو ایک بار پھر بتاتے ہیں کہ آپ نے جن دنوں میں ان اعمال میں سے جس عمل کو بھی کرنا ہے، ان دنوں میں صرف آپ نے دم کیا ہوا پانی ہی استعمال کرنا ہے۔ اس دم کیے ہوئے پانی کے علاوہ کوئی پانی نہیں پینا۔ ناظرین، دونوں اعمال بہت ہی مجرب اور آزمودہ ہیں۔ ان میں سے جو عمل آپ کو آسان لگے اس عمل کو شروع کریں، اور پھر آپ خود دیکھیں گے کہ کس حیرت انگیز طریقے سے آپ کا وزن انہی دنوں میں کم ہوگا۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے تاکہ باقی لوگ بھی اس سے استفادہ کر پائیں۔ دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔